औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल वरनव जमात सोम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप सही सलामत होंगे, खुश होंगे। खुदा आपको सही सलामत रखे, खुश रखे। बच्चों, तुह कड़ियो पनी किताब हुंद सफ़ा नंबर 62 यानी सफ़ा नंबर 62 आप निकालिए। हमारा मौजू है आज हबा खातून, इसका हिस्सा दोम। तो गोबरियो अस पोर अमुक गोडनिक हिस्स कि हब खातून कुस ओस, तमिस क्याज ओस वनान हब खातून, असली नाव क्या ओस तमिस, तमिस कस सत ओसुक खांदर कोरमुत, तो तम संदिस मालिस क्या ओस नाव, तो खुदाई तालहन क्या ओस तमिस अता कर्मज, तमिस ओस खुदाई तालहन खूबसूरती कर्मज अता, तथ सत ओसनस अख मीठ तो मदर पुर असर आवाज़ ते अता कर्मज। तो सु क्याज ओस शायरी करान, सो ओस कशीर हंज अख मशहूर शायरा तो आबिदा। ती पढ़ो अस आज यथ हिस्से दोमस मज। तुह थोयु गोबरियो पनी किताब कुन ध्यान। अस पढ़ो कि हबा खातून युस ओस, तमिस क्या ओस असली नाव, तो कुस छु सु शख्स यम अमिस ये नाव द्युत। जून ये अशार लेकर पांपोर के सूफी बुजुर्ग ख्वाजा मसूद रहमतुल्लाह अलैह के पास जाती थी। उन्होंने जून को हब खातून नाम दिया और वो इसी नाम से मशहूर हुई। दपान गोबरियो युतई गोडनिकिस हिस्स मज पढ़ो कि जून हस ओस यम दर्द भरे अशार ओस गेवान, शायरी ओस करान, वारिया मदर तो मीठ जेव ओस तमिस। दपान यम हेथ हस गई सो अक दह पांपोर अकिस बुजुर्गस निश यमिस नाव ओस ख्वाजा मसूद रहमतुल्लाह अलैह। दपान तिमी हस छु अमिस थोमुत पत नाव हबा खातून, तवे हस छु अमे नाव सतन वनकस मशहूर, नत छु अमि सुंद असली नाव जून। एक दिन उस वक़्त के हुक्मरान यूसुफ शाह चक पांपोर के इलाके की सैर को निकले। उन्होंने हबा खातून की मीठी आवाज़ सुनी और वो इस पर फरेफ्ता हुआ। दपान अक दह हस ओस तिम वक्तुक युस बादशाह ओस, तमिस ओस नाव यूसुफ शाह चक। दपान सो द्राव अक दह पांपोर इलाकुक सैल करने, चक्कर करने द्राव। अत हस ओस हब खातून कपर ताई किन गेवान, तो अम हस बोज अम सज ये मीठ तो मदर आवाज़। ये आवाज़ बोजती हस गो तमिस पे सो फरेफ्ता। फरेफ्ता माने गो दीवाना होना, आशिक होना, युस तो ओत्र लिखने में तिछमो। बाद में यूसुफ शाह चक ने हबा खातून के साथ निकाह किया और वो कश्मीर की मलिका बनी। दपान यस गो त्यूता मुतासिर अम सज ये आवाज़ बोजित, दपान अम हस कोर अमिस सत खांदर, निकाह कोरन अमिस सत, तो सो बने पत कश्मीरच मलिका। मलिका माने गो बादशाह की बीवी, रानी। हबा खातून के दर्द भरे अशार आज भी कश्मीरियों की ज़बां पर हैं। ख्याल किया जाता है कि हबा खातून पांदरेठन में मस्जिद हबा खातून के करीब दफन है। दपान आजकल तस हब खातून हंद शार, मदर तो मीठ शार कशरन लुकन जबान पे आसान। दपान वन हस कि हब खातून हस पांदरेठनस मज मस्जिद हब खातून नज़दीक दफन आमज करना। गोबरियो यह पोर अस मुख्तसर के हब खातून हंदिस बारस मजन। यह थोयु तुह याद कि हब खातून हुंद नाव ओस असली जून, तम संदिस मालिस ओस नाव अब्दि रथर। तो युस यह हब खातून ओस, अमिस ओसुक अकिस अनपढ़ लड़कस सत खांदर कोरमुत। तो हब खातून हस ओस वारिया खिदमत करान पन्निस खानदारस, पन्नन घरकिन, मगर तम पत ٲسۍ तम तमिस करान परेशान। येले सो तमिस तम परेशान लग करने, अथ मज हस बने हब खातून हस लज गम किस हालतस मज शायरी करने। दपान खुदाई तालहन ओस अमिस हब खातून वारिया खूबसूरती अता कर्मज, वारिया शक्ल अता कर्मज। अथ सत ٲسनस अख मदर तो मीठ जेव ते अता कर्मज। यानी दपान पत कित पट पेव अमिस हब खातून नाव, दपान येली शायरी ٲस करान, यह हस गई पांपोर किस अकिस बुजुर्गस ख्वाजा मसूद रहमतुल्लाह अलैह निशन, तमी हस द्युत अमिस यह नाव हबा खातून। तवे हस सरसई कश्मीरस मज यह मशहूर अमी नाव सत। दपान अक दह हस ओस तम वक्तुक बादशाह, यमिस नाव ओस यूसुफ शाह चक। दपान सो द्राव पांपोर इलाकुक सैल करने, चक्कर करने। दपान अत ٲस हब खातून कत ताई किन पन्न मदर तो मीठ यम शार गेवान। दपान अम हस बोज
یہِ آواز بوزنہٕ سۭتۍ سۭتی ہسا گوٚو سُہ تٔمِس عاشق سُہ گوٚو تٔمِس دیوانہ دَپان تَمہِ پَتہٕ ہسا کوٚر تٔمِس سۭتۍ نِکاح تہٕ یِتھ پٲٹھۍ بنے حبہٕ خاتوٗن کشمیٖرٕچ ملکہ یعنی رانی بن گئی وہ ملکہ منے بادشاہ کی بیوی حبہ خاتوٗن دَپان یہِ ٲس وَنان یِم میٖٹھۍ تہٕ مٔدٕرۍ یِم دِلَس واریاہ اثر کرن وٲلۍ شعر أمۍ ؤنمٕتۍ چھِ دَپان تِم ہسا چھِ آزکل تہِ کٲشرٮ۪ن زیٚیہِ پٮ۪ٹھ آسان کٲشِر لوٗکھ حظ چھِ اکثر کھہن منٛز خاندرن منٛز فنٛکشنن منٛز یِہِنٛدۍ بٲتھ گٮ۪وان خیال کیا جاتا ہے دَپان وننہٕ سُہ چھِ یِوان کہِ حبہٕ خاتوٗن ہسا چھِ پانٛدرٮ۪ٹھنَس منٛز مسجِدِ حبہٕ خاتوٗنَس نزدیٖک دفن شاباش گوٚبریو اَمہِ پتہٕ چھِ اَسہِ کینٛہہ سوال اکھ چھُ اَتھ دَپان مۄختصر جواب لیکھِتھ دَپان بِلکُل لیکھِو لۄکُٹ جواب حبہٕ خاتوٗن کا اصلی نام کیا تھا تۄہہِ پوٚرُو کہِ حبہٕ خاتوٗن کیٛاہ اوس اصلی نام حبہ خاتوٗن کا اصلی نام زوٗن تھا پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال حبہ خاتوٗن کہاں پیدا ہوئی دَپان حبہٕ خاتوٗن کَتہِ زاے حبہ خاتوٗن چندرہار پامپور میں پیدا ہوئی پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال حبہ خاتوٗن کے باپ کا نام کیا تھا دَپان یُس أمۍ سُنٛد مول اوس تٔمِس کیٛاہ اوس ناو حبہ خاتوٗن کے باپ کا نام عبدی رحتر تھا پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال زوٗن کو حبہ خاتوٗن کا نام کس نے دیا یہِ پوٚر اَسہِ وٕنۍ یِتھَے کٔنَس شاباش تۄہہِ آسیو یاد تُہُنٛد جواب گژھِ آسُن حبہ خاتوٗن کو خواجہ مسعود رحمتہ اللہ علیہ نے یہ نام دیا پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال حبہ خاتوٗن کشمیٖر کی ملکہ کیسے بنی یہِ تہِ پوٚر اَسہِ ییٚکیٛاہ وٕنۍ یِتھَے کٔنَس دَپان کِتھ پٲٹھۍ بنے سۄ کشمیٖرٕچ بادشاہ رانی حبہ خاتوٗن کی شادی یوسف شاہ چک سے ہوئی جو اس وقت کا بادشاہ تھا جس کی وجہ سے پھر حبہ خاتوٗن کشمیٖر کی ملکہ بنی شاباش گوٚبریو یہِ پوٚر اَسہِ حبہ خاتوٗن ہِنٛدِس بارس منٛز کہِ حبہ خاتوٗن اوس کٔشیٖرِ ہٕنٛز اکھ مشہوٗر شاعرہ تہٕ عابدہ دَپان ییٚمہِ سُنٛد خانٛدر سُہ اوسُکھ أکِس اَن پڑھ لٔڑکَس سۭتۍ کوٚرمُت یعنی یُس نہٕ پَرُن تہٕ لیکھُن اوس زانان کِہیٖنۍ تہٕ دَپان ییٚمِس سۄ ٲس واریاہ خدمت کران پنٛنٮ۪ن گَرِکٮ۪ن وٲرۍوِ بٲژَن بیٚیہِ پنٛنِس خانٛدارَس مگر تَمہِ برعکس ٲسۍ تِم تٔمِس ستاوان تٔمِس ظُلم کران تٔتھۍ ظُلمٕچہِ زندگی گُزارنَس دوران ہسا لٔج حبہ خاتوٗن شعر و شٲعری کرنہِ دَپان یہِ ہسا ٲس بڑٕ پریشان آسان أتھۍ پریشٲنی ہِنٛدِس حالتس منٛز ہسا ٲس یہِ لٔج یہِ شٲعری کرنہِ دَپان خۄداے تعالیٰ ہن ٲس أمِس اکھ خوٗبصوٗرتی عطا کٔرمٕژ یہِ ٲسٕس بنٲومٕژ واریاہ خۄشوٕنۍ بناونَس سۭتۍ سۭتۍ ٲس أمِس اکھ میٖٹھ تہٕ مٔدٕر زٮ۪و تہِ عطا کٔرمٕژ یعنی ییٚلہِ یہِ گٮ۪وان ٲس ییٚلہِ یوسف شاہِ چک اَکہِ دۄہ پامپور علاقس منٛز چکرس درٛاو أمۍ بوٗز أمۍ سُنٛد گٮ۪وُن أمِس ہسا گوٚو تیوٗتاہ بوٗزِتھ یہِ اثر أمۍ سٕنٛز یہِ میٖٹھ تہٕ مٔدٕر پُر اثر آواز بوٗزِتھ یہِ ہسا گوٚو أمِس عاشق تہٕ کوٚرُن أمِس سۭتۍ خانٛدر شاباش گوٚبریو لیکھِو تُہۍ پنٛنہِ کاپی پٮ۪ٹھ یِم سوال یِہُنٛد لیکھِو تُہۍ جواب یہِ چھُنہٕ تۄہہِ بچو ہوم ؤرٕک کِہیٖنۍ تہِ گرِ کرنٕچ کٲم کینٛہہ مگر یہِ چھُ تۄہہِ اکھ ٹراے اکھ کرٕنۍ کوٗشش اکھ کرٕنۍ پنُن سبق پرُن تہٕ کرُن یاد اگر اَمہِ مٔزیٖد کینٛہہ خٲمی آسہِ کوتاہی آسہِ سُہ کرو انشاء اللہ صُبحٲے دوٗر باقی وسلام خدا حافظ